अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द। हाज़रीन व सामईन, एक बार फिर हुसैनी चैनल की तरफ से आप हज़रात की खिदमत में हाज़िर हूँ लेकर मुख्तसर दुआओं की मुख्तसर सी तौज़ी। आज 15वें दिन की दुआ में खुदावंद आलम से हम कुछ इस तरह से तलब करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी फ़ीही ताअतल ख़ाशिईन वशरह फ़ीही सदरी बिइनाबतिल मुख़बितीन बिअमानिका या अमानल ख़ाइफ़ीन। बार इलाहा, इस महीने में मुझको फ़रोतनी करने वालों की सी इताअत अता फ़रमा और इस महीने में तेरी तरफ लौ लगाने वालों की सी तवज्जो के लिए मेरे सीने को कुशादा कर। ऐ खौफज़दा लोगों की अमान अपनी सिफ़त अमान के वसीले से। गौर फरमाएँ तो आज के दिन खुदावंद आलम से हम खशियत, इताअत, शरह सद्र और ऐसे अफराद की सीरत तलब करते हैं और तवज्जो तलब करते हैं कि जो हकीकी माना में बेदार हैं। बात जब शरह सद्र की होती है तो कुरान करीम में हमें कुछ इस अंदाज़ में आयात दिखाई देती हैं। शरह सद्र यानी सीने की कुशादगी, इतनी ज़रफ़ियत कि वह दुनिया की तमाम चीज़ों को बर्दाश्त कर सके। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बहुत सी ऐसी अताएँ बिना मांगे दी हैं कि जो बाकी अंबिया को तलब करने पर मिली। मसलन हज़रत मूसा अला नबीना व अलैहि सलाम दुआ करते थे परवरदिगार से, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी। ए मेरे परवरदिगार, मेरे सीने को कुशादा कर दे और मेरे कामों को आसान बना दे। जबकि पैगम्बर इस्लाम ने इस दुआ को नहीं तलब किया, लेकिन अल्लाह ने कहा अलम नशरह लका सदरक व वज़अना अन्का विज़रक, यानी क्या हमने आपके सीने को शरह नहीं दी, यानी शरह सद्र अता नहीं किया। खुदावंद आलम से जो शय हज़रत मूसा तलब करते हैं, पैगम्बर इस्लाम को बग़ैर मांगे वो शय अता हो जाया करती है। और इसी शरह सद्र को 15वें दिन में हम खुदावंद आलम से तलब करते हैं। 15वीं माह रमज़ान मरबूत है मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत से भी। इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत ज़हरा और मौला कायनात के पहले फ़र्जंद हैं कि जिनके बाद दुश्मनों की आँखें अंधी हो गईं और वो जो ताने दिया करते थे पैगम्बर इस्लाम को कि आपका कोई वारिस नहीं, आपका कोई बेटा नहीं, तो आपके दीन को कौन आगे बढ़ाएगा। पहली मरतबा हज़रत ज़हरा के ज़रिए से उनकी ज़बानों को बंद किया गया और फिर एक मरतबा इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत से दुश्मनों की चालें बेकार हो गईं और उनके ताने ख़त्म हो गए। जिस वक्त मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए, पैगम्बर इस्लाम ने उनका नाम रखा और आपको अपनी ज़बान और अपना लुआब दहन पहली ग़िज़ा के तौर पर अता फ़रमाया। मालूम ये होता है कि पैगम्बर इस्लाम अपने इल्म को मुंतकिल कर रहे थे मौला इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत में। बहरहाल आज के दिन खुदावंद आलम से हम कहते हैं, माबूद हमको इताअत ख़ाशिईन अता फ़रमा, यानी ऐसे अफराद जो तुझसे खशियत करते हैं, जिनके अंदर खशियत पाई जाती है, जिनके अंदर तेरा खौफ पाया जाता है, जिनके अंदर तक़वा पाया जाता है, और इस तक़वे और खशियत की बुनियाद पर वो जिस तरह से इबादत और इताअत करते हैं, मुझे भी ये हुनर दे दे कि मैं भी उसी तरह से इताअत करूं और मेरे सीने को कुशादा कर दे। सीने को कुशादा अगर कोई इंसान इस दुआ को अमल में लाना चाहता है तो दो चीज़ें जो बयान हुई हैं शरह सद्र के लिए, पहली चीज़ है कुरान करीम से उन्स, यानी जब बंदा कुरान करीम से मानूस हो जाता है, उसकी तलावत, उसकी क़िराअत, उसके माना, उसके मफ़ाहीम और उसकी तफसीर से आशना हो जाता है, तो खुदावंद आलम उसके सीने को कुशादा कर दिया करता है। और दूसरा सबब है ख़ुद अल्लाह का इरादा। खुदावंद आलम हर एक को शरह सद्र अता नहीं करता, बल्कि वो ज़रफ़ियत देखता है कि कौन इसको बर्दाश्त कर सकता है
اور کون اس سے سوء استفادہ کرے گا۔ جو برداشت کر کے اللہ کے نزدیک جا سکتا ہے اس کو یہ شرح صدر عطا کر دیا جاتا ہے۔ ماہ رمضان المبارک میں ہم بہت سی دعاؤں کی تلاوت اور قرات کرتے ہیں، بلند دعائیں بھی ہیں اور مختصر دعا بھی۔ یہ وہ مختصر دعائیں ہیں جو 3 سے 4 یا 5 سطر کے اندر تمام ہو جاتی ہیں۔ ہمیں ان کی قرات اور تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے اور ترجمے کے ساتھ ان کے پیغامات کو زندگی میں اتارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ماہ رمضان کا آدھا مہینہ تقریباً تمام ہو چکا ہے اور یہ ضیافت خداوند عالم کے مہینے میں اللہ کی طرف سے بچھایا گیا دسترخوان اب بس 15 روز اور باقی رہ گیا ہے، اور پھر ماہ رمضان کے بعد ابلیس کی بیڑیاں ٹوٹ جائیں گی، جہنم کے دروازے کھلنے کے ساتھ ساتھ جنت کے دروازے بند کر دیے جائیں گے۔ کہ خطبہ شعبانیہ میں پیغمبر اسلام نے انہی باتوں کی طرف توجہ دلوائی تھی کہ وہ مہینہ آ رہا ہے یعنی ماہ رمضان، کہ جب شیطان کو قید، جنت کے دروازوں کو کھول اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے۔ لہٰذا اس ماہ رمضان مبارک میں جہاں اللہ کی مسلسل عطائیں ہم پر ہوتی رہیں اور ہم نماز، روزے اور قرأت قرآن کے ساتھ اللہ کی اطاعت کو حاصل کرتے رہے، ماہ رمضان کے اتمام اور اختتام پر بھی ہم کو اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ اپنے آپ کو ان باتوں سے بچاتے رہیں کہ جن باتوں سے خداوند عالم نے بچنے کا حکم دیا ہے۔ اس لیے کہ اگر ماہ رمضان تمام ہو جائے اور عید کا روز آ جائے اور ہم پھر پلٹ جائیں اسی زندگی میں جس زندگی کو ماہ رمضان سے پہلے گزارا کرتے تھے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ماہ رمضان نے ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، کیونکہ ان روزوں کے رکھنے کا سبب یہ تھا کہ لعلکم تتقون، کہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ۔ لہٰذا اصل امتحان روزے عید ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ جو ماہ مبارک رمضان میں روزے رکھ کر آیا ہے، آیا وہ اپنے روزوں پر باقی بھی ہے یا نہیں، یعنی اس نے روزے سے تقوی کو حاصل کیا یا نہیں حاصل کیا۔ اگر روزے عید بھی اس کے اندر تقوی پایا جاتا ہے تو پھر اس کا ماہ رمضان کامیاب ہو گیا۔ لیکن اگر ماہ رمضان کے اختتام پر اس روز کے جب شیطان کو کھول دیا جائے اور وہ بھوکے شیر کی مانند انسان پر جھپٹ پڑے اور انسان اس کا نشانہ اور نوالا بن جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس انسان نے اپنے آپ کو ابلیس سے بچانے کی کوئی بھی ترکیب ماہ رمضان میں انجام نہیں دی۔ وہ کون سی ترکیبیں ہیں جن سے ہم شیطان کو اپنے سے دور کر سکتے ہیں؟ ان ترکیبوں میں سب سے پہلی ترکیب ہے تلاوت قرآن کریم اور ماہ رمضان کے روزے کے ساتھ ساتھ یتیموں اور غریبوں اور مسکینوں کے اوپر دست شفقت کو پھیرنا، محتاجوں کی اعانت کرنا، تنگ دستوں کی مالی مدد کے ساتھ ساتھ جس طرح بھی کسی مومن کے کام آیا جا سکتا ہو اس طرح سے کام آنا۔ اگر ہم نے ماہ رمضان مبارک میں اپنے آپ سے وعدہ کیا کہ اللہ کی عبادت کے ساتھ مخلوق کی خدمت کے جذبے کو لے کر اپنی زندگی کو گزاریں گے تو ماہ رمضان نے ہمیں فائدہ پہنچایا ہے اور انشاءاللہ روز قیامت ہم سب سرخرو ہونے والے ہیں۔ لیکن اگر ہم ماہ رمضان میں بس اللہ کی عبادت کرتے رہیں اور بندوں کے کام نہ آئیں تو پھر ماہ رمضان سے وہ فائدہ ہم نے حاصل نہیں کیا جو ہمیں حاصل کرنا چاہیے تھا۔ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ ان دعاؤں کی قرات اور تلاوت کے ساتھ ان کے پیغامات کو بھی اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کرتے ہوں گے۔ ان کلپس کو آگے بھی شیئر کرتے رہیں، ہم سب کو اپنی دعائے خیر میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ کل پھر کسی نئی دعا کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔